परसों कैदाबाद में क्या हुआ पढ़ा आपने, फेसबुक में, अखबारों में और टीवी पे सुना आपने? एक गार्ड बैंक मैनेजर को गोली मार देता है और फिर छलांगे लगा के कहता है मैंने गुस्ताखे रसूल को मार दिया है। ये मिर्ज़ई था। फिर हमारे उलमा पे अल्लाह रहम करे और अल्लाह इन्हें समझ और फहम अता करे। ये ना सोचते हैं ना देखते हैं, बस ये फिर बाहर निकल आए, लोगों को भी बाहर निकाला, जुलूस निकल गया, कातिल आगे आ गया, ये उसका मुंह चूम रहे। उसने एक मोमिन को कत्ल किया। बाद में जिन लोगों ने, जिन उलमा ने जुलूस की क़ियादत की थी, उन्हीं में से एक आलिम ने कल फेसबुक पे माजरत की है कि मैं माफ़ी मांगता हूं, ये बंदा मिर्ज़ई नहीं था, ये बंदा मोमिन था। तो ये पहले तहकीक क्यों नहीं की आपने? क्यों लोगों को आप सड़कों पे लेके आए, उसका माथा चूमते रहे हो, जिसने एक बेगुनाह जवान आदमी को, जिसकी फेसबुक आईडी देखी गई तो उसमें फ्रांस के जो खाके बनाने वाले लोग थे, उनमें उस पर एहतजाज मौजूद। वो बैंक मैनेजर उस पर एहतजाज करता है अपनी आईडी पे। उसकी वालदा मदरसा चलाती, वहां कई बच्चियां पढ़ती हैं उनके घर में। तुम्हें बस ये मोहब्बत रसूल और गुस्ताखी रसूल, नबी को ढाल बनाते हो, तुम्हें शर्म नहीं आती? अपने जुर्म छुपाने के लिए आमना के लाल को ढाल बना के पेश करते हो, फिर वो कातिल कूदता फिरता है। आप उसके कत्ल की वीडियो आ गई, उस बैंक की वीडियो आ गई, आपने अगर देखी है, नहीं देखी तो मुझसे सुने। ये गार्ड सामने बैठा है, इसकी कोई गुफ्तगू नहीं हुई, मैनेजर से इसकी कोई बातचीत गुफ्तगू हुई नहीं, दूर कुर्सी पे बैठा है। अचानक उठता है, आगे बढ़ता है, गोली मार देता है और बयान ये देता है कि मैनेजर ने ये कहा था कि अंबिया जो होते हैं ये रब के मोहताज होते हैं, इनके अपने इख्तियार में कुछ नहीं। ये गुस्ताखी है, ये गुस्ताखी है। वो बयान देता है ये गुस्ताखी किया उसने कि वो मैनेजर ये कहता है कि अंबिया सब अल्लाह के क्या हैं, उनकी अल्लाह के आगे मर्जी नहीं चलती, वो अल्लाह की मान के चलते हैं। ये उसने बड़ी गुस्ताखी कर दी है, तौहीन की है नबी पाक की। ये उसने बयान दिया। हालांकि वो वीडियो देखें जहां वो कत्ल कर रहा है तो उसकी मैनेजर के साथ कोई गुफ्तगू नहीं, कोई एक बात भी नहीं। करतूत उसके ये थे कि बदतमीज आदमी था। इससे पहले भी एक गार्ड के साथ लड़ा और उसका गला घूंट दिया, मारा उसको। मैनेजर ने उसके खिलाफ रिपोर्ट कर दी। वो जाती दुश्मनी की वजह से उसने मार दिया, कुड़क निकाली और बचने के लिए नाम किसका ले दी। और फिर उलमा को आप देखें यार, उलमा को सोचना चाहिए। हाँ, पहले इल्म लोग हैं, मसनद नबवी पर बैठने वाले लोग हैं आप यार। आप कोई आम लोग हैं, एक आम लोग रेडी वाला जो काम करता है, आप भी उस सतह पे उतर आए। वो इन नौजवानों को तो याद नहीं होगा, कुछ लोगों को याद होगा। गुजरांवाला में शायद एक हाफिज कुरान को गलियों में घसीट घसीट के लोगों ने मारा था। किस वजह से? कि वो नाश्ते के टाइम अपनी अहलिया के साथ बावर्ची खाने में मौजूद था। अहलिया नाश्ता बना रही थी और वो कुरान पढ़ रहा था, वो तिलावत कर रहा था। किसी वजह से कुरान उसके हाथ से छूटा, वो चूल्हे पे गिर गया। मोहल्ले की एक औरत वहां खड़ी थी, उसने बाहर जाके आवाज लगाई
اس نے قرآن جلا دیے. گل پہنچی علماء تک، علماء نے لاؤڈ سپیکروں پر اعلان کر فلاں بندے نے قرآن جلا دیا، نکلو، ہے وقت شہادت اب آیا. لوگ نکلے. کسی نے نہ سوچا یار یہ حافظ قرآن ہے، یہ قرآن کی کیسے لوگوں نے گھسیٹ گھسیٹ کے گلیوں میں اس کو مار دیا. علماء کرام کو سوچنا چاہیے. اس طرح ایک اور واقعہ بھی ہوا حافظ آباد کے علاقے میں. سوچ کے فیصلہ کرنا چاہیے. آپ کس مسند پہ ہیں؟ اپنی اہمیت کا آپ کو احساس نہیں ہے؟ آپ بھی ایک جاہل کی طرح رویہ اختیار کرتے ہیں، پھر بعد میں آپ معذرت کر رہے ہیں کہ ہم تھانے گئے تھے، یہ ہوا، لیکن ہم سے غلطی ہو گئی، تحقیق ہم نے نہیں کی. تو پہلے تحقیق کرتے نا. اس نے یہ جملے کہے بھی نہیں کہ انبیاء اولیاء سب محتاج ہیں، ان کے اختیار میں کچھ نہیں ہے، ان کی مرضی نہیں چلتی. اس نے یہ جملے کہے بھی نہیں. اور اگر یہ جملے کہے ہیں تو یہ جملے رب نے قرآن میں کہے ہیں. لیکن تم نے قوم کو ساری زندگی پڑھایا بھر دو جھولی میری یا محمد. وہ قوم جوان ہوئی، انہیں سمجھ ہی کوئی نہیں. قرآن کیا ہے، عقیدہ کیا ہے، نبوت کیا ہے، نبوت کا منصب کیا ہے. وہ سمجھتے ہیں نبی وہ ہوتا ہے جو عطا کرتا ہے، نبی وہ ہوتا ہے جو جھولیاں بھرتا ہے، اور نبی وہ ہوتا ہے جو ہدایت کے خزانے لوٹاتا ہے. تم نے آج تک نبوت کا منصب بھی نہیں سمجھا. نبی کا کام روزی دینا ہے، روزی دینا کام ہے رازق کا. یہ تو قرآن کہتا ہے. اٹھا سورت فاطر 22واں پارہ اٹھاؤ. یا ایھا الناس، کرو مانا. نا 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 نا، یا ایھا الناس کا معنی ہے اے امتیو. اس میں نبی شامل نہیں ہے. کرو مانا. او مریدو، او مقتدیو. الناس کا الف لام استغراقی ہے. اہل علم تک میرا یہ جملہ پہنچے تو وہ اس کا جواب دیں. الناس کا جو الف لام ہے یہ استغراقی ہے، سب کو شامل ہے. اگر نبیوں ولیوں کو اس میں سے نکالنا ہے تو کوئی دلیل پیش کرو، لے آؤ کوئی دلیل کہ فلاں آیت میں نبیوں ولیوں کو نکالا گیا ہے. لے آؤ کوئی آیت. اور اگر تم نہیں لا سکتے ہو تو الناس میں انبیاء، اولیاء، اتقیاء، اصفیاء، صحابہ، بادشاہ، شہنشاہ، امیر، غریب، مل آنر، مزدور، سب شامل ہیں. یا ایھا الناس، اور پوری کائنات کے لوگوں، انتم الفقراء الی اللہ. فقراء جمع فقیر کی، فقراء جمع فقیر کی. فقیر کہتے ہیں دین والے نو، فقیر کہتے ہیں جھولی بھرنے والے کو، فقیر کہتے ہیں چھپر پھاڑ کے دینے والے کو، فقیر کہتے ہیں داتا کو، فقیر کہتے ہیں گنج بخش کو. بولو فقیر کس کو کہتے ہیں؟ انتم الفقراء. تم سب مانگت ہو، تم سب گدا ہو، تم سب فقیر ہو. الی اللہ واللہ هو الغنی. غنی اور بے نیاز وہ صرف کون ہے؟ تم نے کیا عقیدت کا معیار بنایا بھائی؟
ایک آدمی کہتا ہے نبی ولی اللہ کے محتاج ہوتے ہیں تو اس میں نبیوں ولیوں کی گستاخی ہو گئی ہے. تو یہ گستاخی الیاذ باللہ کس نے کی ہے؟ قرآن نے کی ہے.